अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन, मैं अंसार अजीज़ नदवी आज के मॉर्निंग प्राइम टाइम में कुछ अहम तरीन ख़बरों पर तबसरा करने जा रहा हूँ। सबसे पहले मैं आप लोगों को वसीम रिजवी का एक बयान सुनाऊँगा जो एक मरतबा फिर जो है मुसलमानों की जागीर को अपनी जागीर समझने लगा है, उनको मशवरा देने लगा है। इसके अलावा सोशल मीडिया के गलत इस्तेमाल पर अब सख्त कानून बनने जा रहा है और उसके लिए मरकज़ ने 3 महीने का वक्त मांगा है सुप्रीम कोर्ट से। इसके अलावा अमेरिका ने कहा है कि हिंदुस्तान में अक़लियतों के साथ तशद्दुद हो रहा है, यह अमेरिका की जानिब से एक बयान आ रहा है। इसके अलावा सऊदी अरब तिहामा की वादी मुर्रा डैम के इलाके में किस तरह से हरियाली फैली हुई है उसकी एक तस्वीर मैं आप लोगों के सामने रखने की कोशिश करते हुए मीरठ में साध्वी प्राची ने किस तरह एक मरतबा फिर मुसलमानों के ख़िलाफ़, मदारिस के ख़िलाफ़ और फतवों के ख़िलाफ़ बयान जारी किया है, उसकी तफसीलात सुनाऊंगा। तफसीलात में जाने से पहले नाज़रीन, आप लोगों से दरख्वास्त है कि जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कर लें और हमारी इन वीडियोज़ को दूसरों तक पहुँचाने में हमारी मदद करें। बहरकैफ नाज़रीन, आइए सबसे पहले हम बात करते हैं वसीम रिजवी की। उत्तर प्रदेश शिया वक्फ बोर्ड का चेयरमैन वसीम रिजवी ने सोमवार को कहा है कि मुसलमानों को अपने आबा व अजदाद की गलतियां सुधारने के लिए तमाम मुतनाज़ा मकामात पर अपना दावा छोड़कर उनको हिंदुओं को दे देना चाहिए। इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट के मुताबिक रिजवी ने कहा कि सुन्नियों के मुतनाज़ा मकामात पर नमाज पढ़ने की इजाज़त मांगे जाने के बाद इस तरह की अपील की ज़रूरत लगी। उन्होंने ये भी कहा कि अगर इस तरह के तमाम मुद्दे हल नहीं हुए तो अयोध्या मुद्दा हल होने के बाद इस तरह के और मसले खड़े हो जाएंगे। रिजवी ने अपील सोशल मीडिया पर वीडियो के जरिए की है। इस अपील में रिजवी ने दावा किया है कि मथुरा, वाराणसी और जौनपुर समेत मुल्क भर में 11 ऐसे मकामात हैं। रिजवी का यह दावा भी है कि जब मस्जिद बनाने के लिए तोड़ी गई सभी चर्च की तामीरें नौ की गई है। अब वक्त है कि मंदिरों की ज़मीन वापस की जाए जो मुगलों के जरिए ले ली गई थी। उन्होंने ये भी कहा कि जो मस्जिदें मंदिरों की जगह बनाई गई हैं उनको हिंदुओं को दे दिया जाना चाहिए। हमें आबा व अजदाद की गलतियों को सुधारना चाहिए, पूरे मुल्क में सुकून कायम करना चाहिए। इंडियन एक्सप्रेस से सोमवार को बात करते हुए उसने कहा, सुन्नियों के उन मुतनाज़ा मकामात जहाँ मस्जिदें बनी हैं में नमाज पढ़ी जाने की इजाज़त मांगने की पेशकश के बाद इस अपील की ज़रूरत थी, लेकिन ये कोई हल नहीं है। राम जन्म भूमि, बाबरी मस्जिद तनाज़े का हल तलाश करना कोई हल नहीं है क्योंकि ऐसे और मसले उठ खड़े होंगे। उसने ये भी कहा कि ऐसे बड़े मकामात हैं जहाँ मुबैना तौर पर मंदिरों को तोड़कर मस्जिदें बनाई गई। चूँकि इन मुतनाज़ा मकामात पर नमाज की इजाज़त नहीं है, मैंने इस्लाम के मानने वालों से अपील की है कि आबा अजदाद की गलतियाँ सुधारने के लिए वो ये जगहों को हिंदुओं को सौंप दें। बहरकैफ नाज़रीन, वसीम रिजवी किस कदर भयानक जहर है ये तो आप लोग जानते ही हैं और इसको खुद इसी के लोग नहीं मानते, इसके मानने वाले, इसके समाज और इसके मसलक से जुड़े लोग ही जब इसको नहीं मानते हैं तो जाहिर सी बात है कि ये सुर्खियों में आने के लिए कुछ ना कुछ ऊट पटांग बकता रहता है। अभी इसकी एक नई बकवास सामने आई है। नाज़रीन, अब आगे बढ़ते हैं हम लोग अब बात करते हैं सोशल मीडिया की। मरकज़ ने सोशल मीडिया प्रोफाइल के गलत इस्तेमाल को रोकने के कानून को आखिरी शक्ल देने के लिए सुप्रीम कोर्ट से 3 महीने का और वक्त मांगा है। अदालत में दायर एक हलफनामे में मरकज़ की वजारत इलेक्ट्रॉनिक्स और इत्तलाआती टेक्नोलॉजी ने कहा है कि एक तरफ जहां टेक्नोलॉजी ने इक्तिसादी और समाजी तरक्की को रफ्तार दी है, वहीं दूसरी तरफ उसकी वजह से नफरत फैलाने वाली तकारीर, फेक न्यूज़, मुल्क मुखालिफ सरगर्मियाँ, हतक इज़्ज़त से मुतालिक पोस्ट और इंटरनेट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करके दीगर गैरकानूनी सरगर्मियों को अंजाम देने के मामलों में इजाफा हुआ है। हलफनामे में यह भी जिक्र किया गया है कि इंटरनेट जमहूरी निज़ाम में मुदाखलत पैदा करने के लिए एक ताकतवर औजार के तौर पर उभरा है। उस मुद्दे पर कई दौर की बहस हुई। इन कवानीन की तरमीम की जानी है ताकि निजी हुकूक और मुल्क की सालिमियत, एकजिहती और सलामती के लिए बढ़ते ख़तरों को ध्यान में रखते हुए सोशल मीडिया कंपनियों को मुअस्सिर तरीके से मुनज़्ज़म किया जा सके। हलफनामे में कहा गया कि वज़ारत इत्तलाआती टेक्नोलॉजी ने अब तक कई दीगर वज़ारात, अफराद और दीगर स्टेक होल्डर्स के साथ बात की है। मुख्तलिफ स्टेक होल्डर से हासिल तजावीज़ वाले अपडेटेड मसवदे पर फ़िलहाल हुकूमत के ज़रिए गौर किया जा रहा है। नाज़रीन, जस्टिस दीपक गुप्ता और अनिरुद्ध बोस की 2 जजों वाली बेंच ने पिछली समाअत के दौरान कहा था कि हुकूमत को 3 हफ्ते के अंदर सोशल मीडिया के गलत इस्तेमाल को रोकने के लिए ज़रूरी हिदायत जारी करनी चाहिए।
یہ کہتے ہوئے کہ ٹیکنالوجی نے خطرناک موڑ لے لیا ہے، بینچ نے کہا تھا کہ سوشل میڈیا فرم نے مافٹ یعنی کہ بدلی گئی فوٹو، فحش مواد یا دہشت گردانہ پیغامات کے ذرائع کا پتہ لگانے میں قاصر تھا۔ یہ ایک باعث تشویش موضوع ہے۔ شروعات میں جولائی 2018 میں مدراس ہائی کورٹ کے سامنے عرضی دائر کرنے کے ساتھ اس معاملے میں کئی PIL دائر کی گئی ہیں۔ درخواست گزار اینٹنی کلیمنٹ روبن نے سوشل میڈیا پروفائل کی توثیق کے لیے اس کو آدھار یا کسی دیگر سرکاری ID سے لنک کرنے کے لیے عدالت سے ہدایت مانگی تھی۔ اسی طرح کی دیگر PIL میں کہا گیا کہ کسی بھی فرد کو کھاتہ کھولنے کی اجازت دینے سے پہلے فیس بک کو کچھ اسی طرح کی ID لینی چاہیے۔ بہرکیف ناظرین، فیس بک کی جانب سے یا جو سوشل میڈیا میں ہنگامہ آرائی ہوتی ہے اور اس کی وجہ سے جو نقصانات ہو رہے ہیں وہ ہم تمام لوگوں کے سامنے ہیں اور اس کے فوائد بھی ہم لوگوں کے سامنے ہیں۔ بلکہ اب دیکھنا یہ ہے کہ مرکزی حکومت کیا جواب جمع کرتی ہے اور پھر اس کے بعد جو ہے سپریم کورٹ کی جانب سے کس طرح کے قانون لاگو ہوتے ہیں۔ بہرکیف ناظرین، اس بیچ خبر نکل کر کے آتی ہے اقلیتوں کو لے کر بھارت میں ہونے والے ظلم و تشدد کو۔ جی ہاں، اقلیتوں کے خلاف تشدد اور جانبداری کے واقعات، خود مختار گورکشکوں کے ذریعے دلتوں اور مسلمانوں پر حملے جیسے واقعات ہندوستان کے ذریعے اقلیتوں کو پیش کیے گئے قانونی تحفظ کے مطابق نہیں ہے۔ امریکہ کے ایک ٹاپ ڈپلومیٹ نے کانگریس کی سب کمیٹی کو یہ کہا ہے۔ جنوبی اور مرکزی ایشیا معاملوں کی کارگزار اسسٹنٹ سیکریٹری آف اسٹیٹ ایلس جی ویلس نے کہا کہ ہندوستان کے ساتھ شراکت داری پر امریکہ کو فخر ہے۔ دی وائر میں شائع رپورٹ کے مطابق انہوں نے کہا کہ ہندوستان کے آئین کے تحت سیکولر ملک کو تمام شہریوں کے حق برقرار رکھنا چاہیے تاکہ وہ اپنے مذہب پر آزادی کے ساتھ عمل کر سکے، جہاں اظہار رائے کی آزادی ہو اور قانون کے دائرے میں سبھی کے ساتھ برابر سلوک کیا جاتا ہو۔ ویلس نے کہا ہندوستان میں اقلیتوں کے خلاف تشدد اور جانبداری کے واقعات، خود مختار گورکشکوں کے ذریعے دلت اور مسلم کمیونٹی کے خلاف حملے، 9 ریاستوں میں اینٹی کنورژن لا کا ہونا وغیرہ اقلیتوں کے لیے ہندوستان کے انڈیاز لیگل پروٹیکشنز کا متضاد ہے۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ نے ہندوستان کی حکومت کو کہا ہے کہ وہ مذہبی آزادی کے عالم میں حق کو پوری طرح قائم رکھے اور بہت حساس لوگوں کی حفاظت کرے۔ ان میں آسام کے وہ 19 لاکھ لوگ بھی شامل ہیں جن کی شہریت کو لے کر سوال اٹھنے کی وجہ سے ان کو ریاست سے ہٹائے جانے کا خطرہ منڈلا رہا ہے۔ ساتھ ہی امریکہ نے ہندوستان سے کہا ہے کہ وہ تشدد کے تمام واقعات کی مذمت کرے اور ان کو انجام دینے والوں کو جوابدہ ٹھہرائے۔ ویلس نے کہا کہ گزشتہ مہینے میں تاریخی انتخاب میں 68% رائے دہندگان نے ووٹنگ کی تھی۔ اس میں ہر مذہب، ذات، مسلک اور سماجی و اقتصادی پس منظر کے لوگ شامل تھے۔ اس میں ریکارڈ تعداد میں خاتون ووٹر بھی تھیں۔ انہوں نے ہندوستان کا تنوع، امریکہ کے ساتھ اس کی بڑھتی سفیری شراکت داری کی تعریف بھی کی۔ امریکہ نے کہا پاک میں ہیومن رائٹس کی خلاف ورزی مذہبی جانبداری کی خبروں سے بے حد فکر مند ہے، یعنی پاکستان میں بھی ہونے والی ہیومن رائٹس کی خلاف ورزی پر انہوں نے تشویش کا اظہار کیا ہے۔ بہرکیف ناظرین، ایک طرف یہ ہے جہاں پر اقلیتوں کی تشدد کو لے کر کے امریکہ اپنی تشویش کا اظہار کر رہا ہے، تو وہیں پر اقلیتوں کے خلاف ہندوستان میں جس طرح سے تیز رفتاری کے ساتھ اور لگاتار سلسلہ وار جو عداوتیں بھڑکانے کے لیے اور فرقہ وارانہ فسادات پھوٹ پڑنے کے لیے یا مخصوص قوم کے خلاف دشمنی اور نفرت پھیلانے کے لیے کس طرح کے بیانات سامنے آتے ہیں، وہ آپ اس خبر سے بھی اندازہ لگا سکتے ہیں۔ کملیش تیواری قتل معاملے کو لے کر سیاسی بیان بازی کا دور تھمنے کا نام نہیں لے رہا ہے۔ اپنے متنازع بیانوں کے لیے سرخیوں میں رہنے والی سادھوی پراچی نے کملیش تیواری قتل کو فتووں سے جوڑ کر پیش کرتے ہوئے فتووں پر پابندی لگانے اور فتویٰ جاری کرنے والوں کو پھانسی دیے جانے کا حکومت سے مطالبہ کیا ہے۔ میرٹھ میں وکیل مکیش شرما کی گزشتہ روز قتل کے بعد تعزیت کے لیے میرٹھ پہنچی سادھوی نے مساجد میں خطبوں اور مدارس پر بھی نشانہ سادھا۔ وہیں سادھوی پراچی کے بیانوں کو ہندو مہاسبھا نے محض دکھاوا قرار دیتے ہوئے سخت تنقید کا نشانہ بنایا ہے۔ یاد رہے کہ BJP رہنما پراچی نے کملیش تیواری کے قتل کے بعد اپنی جان کو خطرے میں بتایا تھا۔ پراچی نے دعویٰ کیا تھا کہ کملیش تیواری کو مبینہ اسلامی جہادیوں نے مارا ہے۔ واضح ہے کہ پراچی کو اکثر مسلمانوں کے خلاف زہر اگلتے ہوئے اور اکثریت طبقے کو مسلمانوں کے خلاف بھڑکاتے ہوئے ہمیشہ دیکھا گیا ہے، لیکن ابھی تک نہ پولیس اس کے خلاف کارروائی کی ہے اور نہ ہی انتظامیہ اس معاملے کو لے کر کے سنجیدگی سے سوچ رہا ہے، کیونکہ اسی طرح کے نفرت انگیز بیانات کی وجہ سے یہاں پر موب لنچنگ جیسے واقعات ہندوستان میں پیش آ رہے ہیں۔ اس بات کو انتظامیہ اور حکومت کو یاد رکھنا چاہیے۔ بہرکیف ناظرین، سادھوی پراچی کا یہ بیان بھی اسی طرح کا ہے جس میں اکثریتی طبقے کو مسلمانوں کے خلاف بھڑکانے والی باتیں کہی جا سکتی ہیں، بالخصوص فتووں کو لے کر کے مدارس، مساجد اور جمعہ کی نمازوں کو اس نے نشانہ بنایا ہے۔
नाज़रीन, अब आइए हम आगे बढ़ते हैं सऊदी अरब के एक शहर की जानिब। आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़ुर्ब क़यामत की निशानियों में एक निशानी ये भी बताई है कि जज़ीरतुल अरब में एक मरतबा फिर सब्ज़ा और हरियाली आएगी, यानी वहाँ की ज़मीन ज़रख़ेज़ हो जाएगी। अब ऐसे ही कुछ मनाजिर अलग अलग उन्वानात से निकल करके हम लोगों के सामने आ रहे हैं। सऊदी अरब के जुनूब में तिहामा के इलाके में, ये वादी मुर्रा डैम के इलाके में पहाड़ और वादी ने सब्ज़े और हरियाली की चादर ओढ़ ली है, जो मंजर आप इस वक्त देख रहे हैं। वादी मुर्रा डैम और उसके अतराफ़ के इलाकों में कुदरती घास के ज़रिए एक इलाके के हुस्न को चार चंद लगा दिए गए हैं और इसके जादुई हुस्न में मज़ीद इजाफा कर दिया गया है। सऊदी अरब के जनूबी मगरबी असीर बी बलहमर मरकज़ में वाक़ मुर्रा डैम का इलाका साल भर में होने वाली बारिशों और मानसून तूफ़ानी बारिशों के लिए मशहूर है। इस डैम में जमा होने वाला बारिशों का पानी आसपास के इलाकों में आबपाशी के मकासद के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। एक रिपोर्ट के मुताबिक इस जगह की जमालियात हुस्न को उजागर करने के लिए तस्वीर की मदद से इलाके की हरियाली के बारे में क़ारीन को मालूमात फराहम की गई है। वैसे नाज़रीन, एक मुख्तसर खबर थी। आज के प्राइम टाइम में इतना। इंशाल्लाह फिर आपसे मुलाकात होगी कुछ और खबरों के साथ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।